ख़ानदान में पहला बच्चा था जो पैदाइश के बाद कासमी साहब के साथ जिसे वक्त गुजारने का मौका मिला। एक तरह से आप कह सकते हैं कि मैं उनकी गोद में ही पला बड़ा। उनकी इतनी लंबी जो उम्र है, वो राज क्या था? वो एक हद तक वो चेन स्मोकर थे। एक फरमाइश होती थी पकौड़े। आला हुकूमती या सियासी शख्सियात से उनकी मुलाकात होती रही हो? बेनज़ीर साहिबा से एक मरतबा वो मुझे याद है, जिन्ना साहब से नहीं हुई, कभी मौका नहीं मिला। अल्लामा इकबाल साहब से उनकी मुलाकात हुई। जो जेल के दिन है वो कैसे गुजरे, कभी इस तरीके से बात उन्होंने की? बहुत सारे वाक़यात हैं, बहुत कम लोगों को पता है कि उनका पंजाबी का भी कुछ कलाम है। आँख मचोली में भी हमारा साथ देते और ऐसी जगह छुपते कि हम ढूंढते ही रह जाते। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के नामवर अदीब, शायर, सहाफ़ी, कालम नगार, अफसाना निगार अहमद नदीम कासमी साहब की। और आप ये बखूबी जानते हैं कि एक नाना और नवासे का रिश्ता क्या होता है, कितना प्यार मोहब्बत होता है। इस वक्त हमारे साथ अहमद नदीम कासमी साहब के नवासे नैयर हयात कासमी साहब मौजूद हैं। आइए इनके साथ तफसील के साथ बातें करते हैं। अहमद नदीम कासमी साहब, जैसा कि मैं तो उनसे बहुत ज़्यादा अकीदत रखता हूँ बतौर स्टूडेंट। जब मैंने उनको पढ़ना शुरू किया, उनकी जो तहरीरें मैंने पढ़ी, उनके अफसाने पढ़े और उनकी शायरी पढ़ी और उनके जो कालम पढ़े हैं, तो मैंने तो बहुत कुछ सीखा है। आप तो उनके नवासे हैं, कुछ बताएंगे? सबसे पहले तो मेरी खुशकिस्मती है कि मैं अपने ख़ानदान में पहला बच्चा था जो पैदाइश के बाद कासमी साहब के साथ जिसे वक्त गुजारने का मौका मिला। तो लिहाजा एक तरह से आप कह सकते हैं कि मैं उनकी गोद में ही पला बड़ा। और उस पूरे सफ़र में जितना भी मुझे मौका मिला उनके साथ गुजारने में, तो वो तमाम पहलू जो हैं उसमें कवर हो जाते हैं। और नाना, मेरा ख़्याल है कि उनसे अच्छा नाना मैंने कभी नहीं ज़िंदगी में किसी और फैमिली में इधर उधर भी देखा है। लेकिन वो जो शख्सियत है कासमी साहब, अहमद नदीम कासमी, बतौर लिखारी होने के अलावा भी बतौर इंसान एज अ नाना, वो अनमैचेबल है। कभी ऐसा नैयर साहब हुआ है कि फैंटी शैंटी भी पड़ी हो, या कभी उन्होंने बचाया, डॉक्टर साहबा ने आपको फैंटी लगाने की कोशिश की कि नाना अबू आ गए कि नहीं भाई? मैं गर्मियों में बाहर निकल जाता था, हालांकि इजाज़त नहीं होती थी कि गर्मी में, वो इस वजह से कि मौसम ऐसा है बाहर ना जाए। बाहर खेल कूद के मगरिब के वक्त वापस आता था तो वो दरवाज़ा बंद मिलता था। दरवाज़ा नॉक किया, अंदर से डॉक्टर साहिबा जो मेरी वालदा डॉक्टर नाहिर, वो खोलती थी। अच्छा हाँ ठीक है, तो खेलो बाहर जाके, अब क्या ज़रूरत है आने की, जब सारा वक्त गुजार लिया था। तो वो जो एक खौफ उस वक्त होता था कि अब मैं पता नहीं घर में दाखिल हो सकूँगा, नहीं हो सकूँगा, या क्या होगा, वो एक दफ़ा ही वो हुआ और उसके बाद मैंने कभी वो रिपीट नहीं किया। अब ये एक चेन है जो कासमी साहब से डॉक्टर साहिबा से उनके बच्चों, और फिर आगे वो चलती है। तरबियत की एक ख़ास तरह की, उसमें कोई कह लीजिए कि कोई ऐसा मशीनी अमल नहीं है, ये जीन्स में और बिहेवियर में है, रवैये में है। कभी ज़िंदगी का ऐसा लम्हा आया हो कि आप बड़े ही डिप्रेस हो गए हो और आपको कोई आगे कोई मंजिल नज़र ना आ रही हो, और कासमी साहब ने आपका हौसला बढ़ाया हो कि नहीं पुत्र निकल जाओगे, कोई मसला नहीं? कोई ऐसे लम्हात को ज़िंदगी के आए हो? कासमी साहब में जितनी रिजिलियंस थी वो मेरी अब अपनी भी उम्र हो गई है काफ़ी, लेकिन वो बहुत कम लोगों में मैंने देखी। कभी हार ना मानने वाली और किसी भी सिचुएशन में सरेंडर ना करने वाली। बिल्कुल मरहले आते हैं जी, और उसमें मेरे भी गुजरे, तालीमी भी, फिर आगे तालीम के बाद मुलाजमत का एक बहुत बड़ा मरहला है हमारे मुल्क में, होता है कि वो उसकी तलाश दर तलाश। तो उसमें उनकी शख्सियत की मौजूदगी में आज अगर रिकैप करूं तो मुझे लगता है कि अगर वो मौजूद ना होते और मैं उस मरहले से गुजर रहा होता, तो शायद मैं कोई इधर उधर हो जाता या कुछ वहाँ ना जा सकता जहाँ मैं आज हूँ। अच्छा नैयर साहब, कासमी साहब ने माशाल्लाह बड़ी लंबी उम्र पाई, 90 साल उम्र। उनकी इतनी लंबी जो उम्र है, वो राज क्या था? वो खाते पे क्या थे? उनके शौक से कौन सी चीज़ें खाते थे, यानी खुराक वगैरह किस तरह की लेते थे? एक हद तक वो चेन स्मोकर थे। जी। फिर कोई 1980s में उनको कुछ सेहत के मसाइल हुए, और आपको शायद मतलब हैरानगी होगी कि उस वक्त डॉक्टर ने उनको बताया कि आपका एक किडनी जो है वो हमें डिस्पोज करना पड़ेगा जी। तो लिहाजा आप सिगरेट छोड़ दें आप जी। तो वो मौका था जब उन्होंने, एक चेन स्मोकर ने, इतनी उनकी विल पावर थी, उन्होंने अगले दिन से वो सिगरेट ख़त्म कर दी, और वो ऑलमोस्ट कोई समझ लीजिए 30 साल 35 साल वो एक किडनी के सहारे उन्होंने लाइफ गुजारी।
اب ان کی خوراک بالکل سمپل سادہ تھی اور کوئی ان کی کہہ لیجیے فرمائش نہیں ہوتی تھی. ہاں ایک فرمائش ہوتی تھی جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کبھی ان کو لگتا تھا کہ دل کرتا تھا پکوڑے. اچھا. تو تب کہتے تھے آپ پکوڑے مل جائیں نا تو وہ. اچھا. تو لیکن یہ نہیں ہوتا تھا کدو بنے ہیں, کریلے بنے ہیں, کوئی ٹینڈا بنا ہے جیسے ہمارے یہاں ایک عمومی ہے, شلجم بنا ہے, تو وہ جو آگے آتا تھا. اور سادہ خوراک, سالن گھر کا اور آدھی روٹی. میں نے تو یہی ایکٹیویٹی ان کی جتنے سال بھی دیکھا ہے, صبح ایک دودھ کا پیالہ کپ, ساتھ 2 سلائس, اس کے اندر سمپل جام, اور دوپہر کے وقت کچھ سلاد, اور رات کے وقت ایک روٹی کے ساتھ کھانا. اچھا نیّر صاحب, آپ نے بہت لمبے عرصے کے لیے ماشاءاللہ قاسمی صاحب کے ساتھ رہے ہیں. اس دوران کی اعلیٰ حکومتی یا سیاسی شخصیات سے ان کی ملاقات ہوتی رہی ہو, یا ادیبوں کے ساتھ, وہ کچھ بتائیں گے آپ؟ ادیبوں میں تو خیر کوئی میرا خیال ہے ایسا نام مائنس کرنا ہی ممکن نہیں ہے کہ سبھی سے ہی ملاقات ہوتی تھی. کون سے کچھ نام ذرا بتائیں گے کہ ملاقاتیں جو ہوتی رہتی ہیں؟ بے نظیر صاحبہ سے ایک مرتبہ وہ مجھے یاد ہے وہ تھا, اور اسی طرح کچھ اس زمانے کے ہی لوگ ہیں. تو خصوصی کہہ لیں کہ کوئی سیاسی ایونٹ میں وہ نہیں جاتے تھے علیحدہ سے کسی جگہ. حکیم سعید صاحب عمومی طور پہ یہ ہوتا تھا کہ وہ نونہال کی وہ ایک سیرمنی کرتے تھے بچوں کے لیے, بچوں کی اسمبلی ہوتی تھی, تو اس میں وہ ان کی ایک روٹین تھی کہ وہ قاسمی صاحب کو بھی اکثر بلایا کرتے تھے, اور ساتھ کوئی نہ کوئی سرکاری افسر بڑا یا کوئی گورنر, وزیر اعلیٰ, اور اس طرح وہ لوگ تھے. تو ملاقات ان کی سبھی ہمارے جو جتنے اس زمانے کے پولیٹیشینز ہیں سبھی کے ساتھ رہی. قاسمی صاحب نے کبھی ذکر کیا وہ محمد علی جوہر کا, علامہ محمد اقبال کا, قائد اعظم محمد علی جناح کا, فیض احمد فیض صاحب کا, کوئی اس طرح کی کبھی گپ شپ ہوئی ہو؟ لازمی بات ہے ملاقاتیں تو ہوئی ہوں گی, لیکن کچھ وہ ذکر کرتے ہوں. ملاقاتیں ان کی جناح صاحب سے نہیں ہوئی بدقسمتی سے, اس کا وہ اظہار کرتے تھے کہ کبھی موقع نہیں ملا. علامہ اقبال صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی. اچھا. اور وہ اس وقت کچھ اس زمانے کے استاد تھے جو ان کے ساتھ ان کو موقع ملا, یہ تو نوجوان تھے, تو علامہ اقبال صاحب کے پاس وہ اپنے کام سے تشریف لے کے گئے, تو ساتھ قاسمی صاحب بھی تھے. وہاں ان کا تعارف کروایا گیا کہ جی یہ ایک ابھرتے ہوئے شاعر ہیں, جس پہ اقبال صاحب نے ان کو حوصلہ افزائی کی اور شاباش دی. اس کا وہ بڑا قاسمی صاحب کا جو انداز بیان تھا نا, وہ ایسے ہوتا تھا کہ آپ خود بخود وہاں پہنچ گئے. تو فیض صاحب تو ان کے ہم اثر تھے, اور وہ تو اس میں تو ہر سمجھ لیجیے کچھ عرصے بعد ملاقات ہوتی تھی اور ذکر ہوتا تھا. تو اس میں چونکہ قاسمی صاحب کا ایک لائف آزادی سے پہلے جو پارٹیشن سے پہلے کی گزری ہے, اس میں ان کی پریکٹیکل لائف بھی پالیٹکس میں تھی. یعنی ہمارے وہاں وادی سون سکھیسر اور نوشہرہ اور سرگودا کا جو علاقہ ہے, وہاں وہ عملی سیاست میں الیکشن لڑنے کے لیے نہیں, لیکن مسلم لیگ کے لیے کنونسنگ کرنے کے لیے انہوں نے اس میں وہاں کے مائیے ٹپے اور وہ لکھتے تھے اور لوگوں کو اکٹھا کرتے تھے, جھنڈے بنانا دیواروں پہ, وہ اردو میں لکھ کے پوسٹرز لگانا. پھر کچھ لوگ آتے تھے جو بڑے اس زمانے کے مسلم لیگ کے لوگ تھے, ان کا وہ استقبال, جلسہ جلوس, اور بڑی وہ کہہ لیں کہ عملی لائف میں بھی انہوں نے بڑے ایکٹیو رہے ہیں. تو لہٰذا اچھا ویسے سر قاسمی صاحب بڑی پرسکون شخصیت ہے, لیکن جیل بھی جانا پڑا, وہی سیاست اور کچھ اس حوالے سے وہ جو جیل کے دن ہیں وہ کیسے گزرے, کبھی اس طریقے سے بات انہوں نے کی؟ جی ہر ان کے جو لائف کا مرحلہ تھا اس حوالے سے وہ انہوں نے اپنے بچوں کو سب کو بتایا ہے, اور بہت سارے واقعات ہیں. بعض اوقات افسوس بھی ہوتا ہے کہ اس حوالے سے کہ وہ ہم اس وقت لکھنے یا ریکارڈ کرنے کا جیسے آج کل موبائل ہیں تو وہ سہولت نہیں تھی, ورنہ وہ ایسے قصے, ایسے واقعات جو اب صرف منہ در منہ یا ذہن میں رہ جاتے ہیں. تو جیل کا وہ بالکل ذکر کرتے تھے, اور اس میں دونوں پہلو ہوتے تھے, تلخی کا بھی تھا اور اس میں ایک کہہ لیں کہ ہیومر بھی تھا, مزاح بھی ہوتا تھا, جو ان کی سینس ہمیشہ رہی. ایک مثلاً ایک چھوٹا سا واقعہ میں بتاتا ہوں کہ وہ ایک نظر بند تھے, جیل میں تھے. تو ہوا یہ کہ جب وہ اس قیدی کو رکھتے ہیں اندر, تو وہ اس کا کوئی اینک وغیرہ اور وہ سب اتار لیتے ہیں کہ وہ گلاسز, شیشہ یا کوئی وہ ڈیمیج نہ کر لے اپنے آپ کو. قلم وغیرہ تو پہلے دیا ہی نہیں جاتا. تو لکھنے والے آدمی تھے, لہٰذا وہ جیل میں بیٹھے تھے ادھر, تو مطلب ایسے ہی کوئی کام کرنے کو نہیں ہے, باقی تو کوئی قیدی کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی مزدوری کر رہا ہے. ایک
یہ اب قاسمی صاحب خود بتاتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا ایک دن تو ایک لمبا چوڑا سا بزرگ آدمی وہ میرے پاس آیا اور اس نے پنجابی میں کہا باؤ تینوں کی ہو گیا ہے؟ تو میں نے وہ دیکھا, میں نے کہا جی بس میں ایک لکھاری ہوں اور مجھے بس پھنس گیا ہوں تو نظر بند کر دی ہے, جیل میں بند کر دی. اور تو میرا اصل مسئلہ یہ ہے کہ میں لکھنے والا بندہ ہوں, میرے سے قلم بھی چھین لیا اور اینک بھی جو ہے وہ ضبط ہو گئی. وہ بابا جی بزرگ جو ہیں انہوں نے وہ دھوتی شوتی اور اس طرح تھے, عام لباس میں ہی تھے. تو وہ جناب تھوڑی دیر بعد آئے اور کوئی تقریباً قاسمی صاحب بتاتے ہیں کہ وہ کوئی بازو جتنا لسی کا گلاس انہوں نے اٹھایا ہوا وہ دیا کہ بہو پی کوئی نہیں, ٹینشن نہ لے, ہو جائے گا ٹھیک. تو وہ کہتے ہیں میں کو پتہ نہیں کیا ہے سچ, وہ لسی وغیرہ کتنی پی جانی تھی وہ پی کے رکھ دی. وہ جی کچھ گھنٹوں کے بعد ہی وہ عملہ آیا اور انہوں نے ان کو اینک بھی دی, انہیں پین بھی دیا اور کاغذ بھی دیا لکھنے کے لیے. تو وہ حیران ہوئے, میں نے کہا یہ کیسے, یہ جیل رولز میں بھی یہ نہیں ہے. پھر وہ پتہ لگا بعد میں کہ وہ بزرگ جو ہیں وہ مشہور لاہور کے جو بڈھا گجر صاحب تھے. اچھا قاسمی صاحب چونکہ خوشاب کے رہنے والے تھے, آپ کا کبھی وزٹ ہوا اور وہاں پہ کچھ یادیں ادھر بھی کی بھی, ذرا لوگ ادھر کے جو لوگ ہیں قاسمی صاحب کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ قاسمی صاحب کے ساتھ بھی اتفاق ہوا جانے کا کئی مرتبہ, اور ابھی بھی جاتا ہوں. ایک ویسے ہی لائٹر نوٹ پہ ایک مرتبہ ہم جا رہے تھے سون سکیسر تو خوشاب روڈ پہ, تو وہ کاریں تھیں اور اس زمانے میں یہ والی ٹرانسپورٹ نہیں ہوتی تھی, عام کار میں جا رہے تھے. قاسمی صاحب اگلی سیٹ پہ تھے ڈرائیور کے ساتھ اور ہم لوگ پیچھے تھے. تو گنے کے ٹرک گزرتے تھے وہاں سے, وہ شوگر ملز وغیرہ وہاں. تو وہ شرارتاً انہوں نے قاسمی صاحب کہتے تھے وہ گاڑی ساتھ نال کر ٹرک دے وہ گنا کھینچ کے, سب نے کہا میری والدہ بھی, انہوں نے کیا کر رہے ہیں کہتے کوئی نہیں وہ پھر چھوٹا موٹا ٹکڑا ہاتھ آ ہی جاتا تھا, ایسے ہی مزاح میں. وہ کیا کرنا تھا ویسے ہی بس, وہ اس زمانے میں کیونکہ ہوتا ہی تھا کہ چل رہے ہیں ٹرک تو کوئی نہ کوئی کھینچ لیتا تھا, ایک گنا ادھر سے کھینچ لیا, اس نے کھینچ لیا. تو اس طرح کی ایکٹیویٹی. سون سکیسر جی میرا اپنی جگہ ہے اور ہمارا ابھی بھی وہاں پہ جو آبائی گھر ہے قاسمی صاحب کا, بلکہ جہاں پیدائش ہوئی تھی تو وہ موجود ہے, حویلی بھی موجود ہے. اور ابھی کوئی چند ماہ پہلے مجھے اتفاق ہوا تھا وادی سون سکیسر میں ایک تنظیم ہے جس نے اہتمام کیا تھا قاسمی صاحب کی یاد میں ایک مشاعرے کا ایک اسکول کے اندر. مجھے بہت حیرت ہوئی کہ ایک تو اس کا ارینجمنٹ اتنا اچھا تھا, اس کی حاضری بہت اچھی تھی, اور قاسمی صاحب کے ساتھ اتنی محبت, اتنا پیار. وہ اس میں تو خیر دو رائے ہی نہیں, کیونکہ ایک طرح سے سون سکیسر کی پہچان قاسمی صاحب ہیں جو پوری دنیا میں, اور وہ وہاں سے. اور ایک اور اضافی جو حیرت ہوئی وہ یہ کہ انہی کی شاید قاسمی صاحب کے ادبی دنیا میں آنے کی وجہ سے یہ ہے کہ وہاں آج تک وہاں سے نہایت شاندار شاعر, لکھنے والے, لکھاری, نثر نگار, نوجوان ابھی بھی اردو میں لکھنے والے, ان کے میں غزلیں, ان کی نظمیں اور ان کے مضامین سن کے حیران رہ گیا کہ وہ اتنا معیار اچھا ہے جبکہ ویسے وہ پسماندہ علاقہ ہے. تو یہ حیرت انگیز واقعہ. نہیں صاحب, آپ نے بچپن سے لے کر اور قاسمی صاحب کے اپنا انتقال تک 29 سال آپ نے ان کے ساتھ گزارے ہیں. تو ایک جو قاسمی صاحب اور قاسمی صاحب کی جو والدہ ہیں ان کے حوالے سے کچھ یادیں باتیں, کیسے وہ ان کا بچپن وغیرہ گزرا تھا, کچھ بتائیں گے آپ؟ قاسمی صاحب میں چونکہ میں نے جیسے ذکر کیا کہ ریزیلینس بہت تھی, تو آج جب میں غور کرتا ہوں تو انہی کے زبانی سنایا وہ قصہ بار بار گونجتا ہے ذہن میں. وہ اپنے بچپن کے بارے میں بتایا کرتے تھے کہ چونکہ کچھ اتنے خوشحال نہیں تھے تو اسکول میں قاسمی صاحب اور ان کے ایک بڑے بھائی یہ اسکول جایا کرتے تھے, تو ان کے لیے دوات اور وہ چیزیں خریدنا ممکن نہیں ہوتا تھا. ان کی والدہ ان کو کہتی تھی کہ کسی وہ درخت کی چھال لے کے آؤ. وہ دونوں بھائی درخت کی چھال لاتے تھے اور اس کو ان کی والدہ چولہے پہ وہ کر کے پروسیس کر کے اور دوات میں پانی اور وہ سارا مکس کر کے ان کو اگلے دن کے لیے تیار کر کے دیتی تھی. اب اس کے پیچھے اتنا بڑا پہلو ہے کہ وہ ماں کمپرومائز نہیں کر رہی کہ ان کے بیٹے اگلے دن جائیں اور اسکول میں ان کے پاس دوات نہیں ہے, یہ نہیں ہو سکتا. لہٰذا وہ اس حالت میں بھی وہ کوئی حل انہوں نے نکالا اور اس حد تک تھا. اور پھر یہ ہوتا تھا کہ ایک
यूनिफॉर्म का एक एक जोड़ा होता था दोनों के पास, भाइयों के पास। वो रोज़ जब वापस आते थे तो रोज़ उसको वो धोती थी और सुखाती थी और अगले दिन फिर साफ़ सुथरा यूनिफॉर्म पहन के वो जाया करते थे। तो ये वो मेयार, वो स्टैंडर्ड उनकी वालदा ने उनके अंदर वो पैदा किया, जिसके आगे फिर रेजिलियंस आती है। और फिर यही हम कासमी साहब का पैगाम नौजवानों के लिए और सबके लिए है कि ये इस निचली और मुश्किल तरीन सतह से एक बच्चा उठता है और फिर वो पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया में उर्दू ज़बान का एक बहुत बड़ा अदीब और एक इंसान साबित होता है। अच्छा नैयर साहब, आप चूँकि कासमी साहब के जो सबसे जो चहीते और लाडले नवासे थे, बड़ा अपना अच्छा वक्त भी आपने गुजारा, आखिरी जो लम्हात है कासमी साहब की, कुछ बताना चाहेंगे? कुछ कहते हैं कि वो बेहोशी की हालत में थे, और कुछ बताएंगे कि असल हकीकत है क्या? जो आखिरी वक्त था उनका, उस वक्त वो कुछ दिन वो एडमिट रहे थे जिना हॉस्पिटल में जी। तो बेहोशी और गुनूदगी का तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। अच्छा, सही। वो तो बल्कि जिस दिन उनका हुआ इंतकाल तो उस दिन भी वो कुछ खेल का इवेंट चल रहा था, फुटबॉल का या किसका, क्रिकेट का, तो वो पूरे अलर्ट थे और वो बात कर रहे थे कि वो जीत गया, वो हार गया, उसने ऐसे किया ऐसे किया। फिर अपना वो जो उनका मजमुआ कलाम उनकी वफ़ात के बाद शाया हुआ था, वो उसका नाम वो तजवीज़ करके लिखवा के गए। अब हमें लगता है कि उस वक्त वो उनको लग रहा था कि शायद में भी वो जा रहे हैं, तो वो एक तरह से उन्होंने बताया कि इसका ऐसे रख लेना नाम, जबकि कभी हमें उन्होंने कहा नहीं, क्योंकि वो कहते थे कि मैं ऐसे कर लूँगा ऐसे कर लूँगा, वो हमें एक तरह का कह रहे थे। तो लिहाजा आप ये कह सकते हैं कि बिल्कुल आखिरी लम्हे तक, जिस वक्त उनको स्ट्रेचर पे आईसीयू लेके जा रहे थे, उस वक्त बिल्कुल वो जाग रहे थे और हरकत में थे। कुछ कलाम जो अहमद नदीम कासमी साहब का आप हमें सुनाएंगे, क्योंकि वही नाना का कलाम जब नवासा पढ़ेगा तो ऐसा ही फील होगा जैसे कासमी साहब खुद पढ़ रहे हैं। ज़रा कुछ। बहुत कम लोगों को पता है कि उनका पंजाबी का भी कुछ कलाम है। अच्छा। तो मैं कोशिश करता हूँ उसका भी कुछ हिस्सा पेश करता हूँ। मैले सिर ते रेशमी चादर मंगी लगे, अपनी लीर भी होवे ताओ चंगी लगे। वाह जी वाह, बहुत खूब। किसी नू पोशाकां दी लिशक दिखावन चले हो, किसी नू पोशाकां दी लिशक दिखावन चले हो, नंगियां तो तां अपनी नंगी लगे। वाह जी। मेहनत लख करां पर कख पल्ले नहीं पैंदा, उजरत आसमाना दे ऊपर टंगी लगे। हम अहमद नदीम कासमी साहब की जो चहेती बेटी हैं डॉक्टर नहीद साहिबा से भी बात करवाएंगे। उनकी चूँकि बड़ी एक जो मेजर सर्जरी है वो हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी वो देखें ना कि बाप और बेटी के दरमियान जो मोहब्बत होती है, और इस कर्ब और तकलीफ़ के बावजूद भी उन्होंने अपने वालिद साहब की कुछ यादें, कुछ बातों के हवाले से हमें बताया है। वो भी क्या कहती हैं, आइए सुनते हैं। मेरे अब्बा जी अहमद नदीम कासमी हम बच्चों के साथ बहुत मुशफ़िकाना रवैया रखते थे, बल्कि उनकी तो हमसे दोस्ती थी। वो अपनी बेपनाह मसरूफ़ियात में से जो मुख्तलिफ़ नौइयतों की थी, हमारे लिए वक्त निकाल लिया करते थे। न सिर्फ हमें मालूमात देने के लिए मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर, जैसे शेर व अदब पर, साइंस के बारे में, मज़हब के बारे में, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ रवैयों के बारे में, जदीद जो साइंसी तहकीक है खलाई, उसके बारे में वो हमें दिलचस्प अंदाज में मालूमात देते थे। और इसके साथ साथ वो मुख्तलिफ़ जो हमारे खेल थे हम बच्चों के, उनमें वो शरीक होते, जैसे लूडो, तालीमी ताश, स्क्रैबल, 20वां सवाल, कसौटी, ऊंच नीच, हद ये कि आँख मचोली में भी हमारा साथ देते और ऐसी जगह छुपते कि हम ढूंढते ही रह जाते। मुझे याद है कि एक बार हम ये आँख मचोली उनके साथ खेल रहे थे, वो छुपे और हम सब बच्चे घर में उनको पूरे घर में ढूंढते रहे, वो हमें मिले ही नहीं। काफ़ी देर हो गई, आखिर हमने बुलंद आवाज़ से कहा कि हम हार गए, अब आप आ जाएं। तो हमने देखा कि हमारे साथ ही जो डाइनिंग टेबल पड़ी हुई थी उसके नीचे कुछ आवाज़ आ रही है। देखा तो
वो डाइनिंग टेबल के नीचे पड़ी हुई कुर्सियों के बीच में से किसी न किसी तरह निकल के वो आए और आके हंसते हुए हमें कहा कि मैं तो जीत गया। इसी तरह उनके साथ बैठ के खाना खाना हमारी ज़िंदगी के इंतहाई पुरलुत्फ लम्हों में से था, क्योंकि वो छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें भी करते और बहुत मासूम सी हंसती हंसाती हरकतें भी करते, जिससे हमारा खाना मज़ीद पुरलुत्फ हो जाता। मसलन मुझे याद आ रहा है कि गर्मियों के मौसम में जब आम रखे जाते दस्तरखान पे, तो वो मुश्किल से 2 आम चूसते, लेकिन ज़ाहिरन ऐसी अदाकारी करते जैसे उन्होंने पूरी बाल्टी भरे आम जो हैं वो खा लिए। और अब उनसे वो जो अम्मी दिया करती थी कच्ची लस्सी आमों के बाद, वो पीना बहुत मुश्किल हो गया है। अब तो उनसे जाकर गुसलखाने में हाथ धोना भी नामुमकिन लग रहा है। उसके बाद वो किसी तरह लड़खड़ाते हुए उठते, बड़ी मुश्किल से टेढ़े मेढ़े चलते हुए, बाकायदा कराहते हुए गुसलखाने में जाते, और इधर अम्मी और हम बच्चों का हंस हंस के बुरा हाल हो जाता। तो ऐसे में खाना वो हमारे लिए यादगार हो जाता। नाज़रीन, ये तो था हमारा आज का व्लॉग। उम्मीद है आपको हमारा ये व्लॉग अच्छा लगेगा। नई स्टोरी नई व्लॉग के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।